अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़कातुल इल्म नशरहु। हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इल्म की ज़कात ये है कि उसको नश्र किया जाए, यानी उसको फैलाया जाए। जिस तरह से हम माल में ज़कात निकालते हैं, उसी तरह हमें इल्म में भी ज़कात निकालना चाहिए। हमें किस तरह निकालना चाहिए इल्म में ज़कात, यानी उसको फैला करके हमें लोगों तक के इल्म पहुंचाना, ये भी एक ज़कात है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि। राज़िया अपा वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। जी, राज़िया अपा क्लास का आगाज कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। क़ाल इमाम अली अलैहिस्सलाम वअलमू अन्न हाज़ल क़ुरआन वन्नासिहु अल्लज़ी ला यग़श वल्हादियु अल्लज़ी ला युदिल्ल वल्मुहद्दिसु अल्लज़ी ला यकज़िब। इमाम अली अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरज, कि जान लो कि कुरान नसीहत करने वाला है और लोगों के साथ खयानत नहीं करता। वो हिदायत करता है और गुमराह नहीं करता, गुमराही की तरफ नहीं ले जाता। ऐसा कलाम है जो कभी झूठ नहीं बोलता। यानी इस हदीस से मौलाए कायनात इमाम अली अलैहिस्सलाम नहजुल बलागा में इरशाद फरमाते हैं कि हमें जान लेना चाहिए कुरान मजीद जो है हमारे लिए क्या है, हमेशा नसीहत करने वाला है। हम अक्सर बाज़ औक़ात कोई भी काम होता है, कोई मशवरा होता है, हम लोगों से लेते हैं। लोग इंसान को कभी अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि सही हिदायत देते हैं, सही सजेशन देते हैं, लेकिन बाज़ ऐसा होता है कि इंसान को गुमराह कर देते हैं लोग। वो मसलन जो है, जैसे हमने कहा कि अब हमें पढ़ाई करना है, हम उर्दू मीडियम से लें या इंग्लिश मीडियम से लें, किस मीडियम से लें, हम दूसरों से सजेशन लेते हैं। अक्सर औक़ात ऐसा होता है कि हम सही हमें नसीहत मिलती है, सही हमें लोग गाइड करते हैं, लेकिन और कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें लोग गुमराह कर देते हैं। हम जो है अपने असल मकसद से मुनहरिफ हो जाते हैं। तो लेकिन कुरान मजीद वो है कि जो हमेशा हमें नसीहत करता है। और कैसी नसीहत करेगा? हमें जब वो नसीहत करता है तो गुमराही की तरफ नहीं, बल्कि हिदायत की तरफ, हिदायत यानी सही राह की तरफ हमें हिदायत करता है, ना कि गुमराही की तरफ। और ऐसा कलाम ये है कि कभी झूठ नहीं बोलता है, ठीक है? सबसे अच्छा, सबसे बेहतरीन जो कलाम है, कलाम इलाही है। बच्चों, आज हमारा है सूरह क़ारिया। कल हमने आपको सूरह हम्द से लेकर सूरह तकासुर तक की तिलावत करके सुनाया था, और उम्मीद है इंशाल्लाह आप लोग इस तरह की प्रैक्टिस करते होंगे। अब आज आइंदा जो हम सूरह पढ़ेंगे, अगला सूरह जो पढ़ेंगे, जिसकी तिलावत करेंगे, वह है सूरह क़ारिया। सूरह क़ारिया की तिलावत करने से पहले हम ये जानेंगे कि सूरह क़ारिया का फ़ायदा क्या है, सूरह क़ारिया पढ़ने से हमें क्या सवाब मिलता है। तो इसके ज़िम्न में इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह क़ारिया की तिलावत करेगा, यानी सूरह क़ारिया को पढ़ेगा, खुदावंद आलम उसे दज्जाल के फितने और उस पर ईमान लाने से महफूज रखेगा और उसे क़यामत के दिन इंशाअल्लाह पीप से दूर रखेगा। इस हदीस से बच्चों हम ये जानेंगे कि हदीस में इमाम क्या फरमाना चाहते हैं। और देखिए, क़यामत का दिन एक ऐसा दिन है कि जैसा कि हम सब जानते हैं, क़यामत वो दिन है जिस दिन अच्छे काम करने वाले को इनाम और बुरे काम करने वाले को सवाब दिया जाएगा। लेकिन क़यामत से फ़ौरन क़यामत नहीं आ जाएगी, बल्कि क़यामत से क़ब्ल, क़यामत से पहले बहुत सारे ऐसे हादसात होंगे कि जिससे इंसान बहुत ही ज़्यादा परेशान, गमज़दा होगा।
آپ کو میں نے قیامت سے متعلق درمیان میں ایک واقعہ بتایا تھا کوئی ایک کلاس میں کہ قیامت وہ دن ہوگا کہ جب روز قیامت سورج کی گرمی، سورج کی تپش ہم سے بہت ہی زیادہ نزدیک تر ہوگی. پھر اس کے بعد جب ایسا عالم ہوگا کہ پوری دنیا میں ہر جگہ پانی پانی ہوگا، سیلاب آ جائے گا اور ہمارے عزیز و اقارب، ہمارے ماں باپ، بھائی بہن، بیوی بچے، جتنے بھی رشتے ہیں کوئی ایک دوسرے کو پہچانے گا نہیں. پہچاننے سے مراد کیا ہے؟ کیا جانتے ہوں گے لیکن پھر بھی اگنور کریں گے. جس طرح سے ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم اگنور کر دیتے ہیں. ہم ایسے اپنے آپ کو سامنے والے کو جتاتے ہیں کہ ہم انہیں پہچانتے ہی نہیں ہیں. پھر اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے حادثات ہوں گے جب قیامت آئے گی. تو آپ نے دیکھا ہوگا اور بھی سیریز وغیرہ میں یا سنا بھی ہوگا کہ پوری دنیا میں عالم کیا ہوگا کہ سارے آج ہم دیکھتے ہیں جو بڑی بڑی اونچی اونچی عمارتیں ہیں، بلڈنگیں، سب ٹوٹ پھوٹ جائیں گی، سب نیست نابود ہو جائیں گی. پھر اس کے بعد اور اسی سے قبل دجال کا خروج ہوگا. دجال جو ہے یہ بھی ایک اللہ کی مخلوق ہوگی، لیکن جس طرح سے شیطان ہمیں گمراہ کرتا ہے اسی طرح سے دجال گمراہ کرے گا. اور اس وقت عالم یہ ہوگا کہ لوگوں کو اپنا ایمان بچانا اتنا مشکل ہوگا کہ سب لوگ پریشان ہوں گے. ایسے عالم میں افراتفری کا عالم ہوگا. پھر بھوک اور پیاس کا عالم ہوگا. تو دجال کہے گا کہ تم لوگ مجھ پر ایمان لاؤ تو میں تمہیں کھانے کی اور پینے کی چیزیں دوں گا. تو اکثر جو ہے انسان آپ دیکھیں کہ مثلا ہم ایک راہ میں جا رہے ہیں، فار ایگزامپل راستے میں جا رہے ہیں اور ہمارے پاس کھانے کے لیے یا پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اور جو راستے میں ہے ہمارے ساتھ مسافر ہے یا کوئی ایسی دکان ہے جو کافر کی دکان ہے، اور کافر کے جس طرح سے ہمارے لیے کھانا کیا ہے؟ حرام ہے. لیکن ہم یہ چاہیں کہ کھا لیں تاکہ ہماری جان بچ جائے، اور وہ کافر کہے کہ بھائی میں تمہیں کھانا دوں گا لیکن بہت ہی امپورٹنٹ جو تمہاری چیز ہے اسلام، وہ ایمان کو، اسلام کو تم چھوڑ دو اور تم ہمارے طرف آ جاؤ. تو کیا ہم ایسا کریں گے؟ بتائیں. نہیں کریں گے. کریں گے. نہیں کریں گے. نہیں کریں جی گے. کریں گے. جی نہیں کریں گے. نہیں اوکے کریں گے، اوکے. کبھی نہیں کریں گے. تو اسی طرح سے قیامت سے پہلے جو عالم ہوگا ہمارا وہی عالم ہوگا. بھوک اور پیاس سے ہم بےتاب ہوں گے، بے چین ہوں گے. اور یہ جو دجال ہوگا یہ کہے گا کہ تم مجھ پر ایمان لے کر آؤ، میں تمہیں کھانے کے لیے دوں گا، پینے کے لیے چیزیں دوں گا. تو لوگ بھوک اور پیاس سے بالکل اتنا زیادہ پریشان حال ہوں گے کہ کہیں گے کہ اچھا ٹھیک ہے، میں تم پر ایمان لے کر آتا ہوں اور تم ہمیں کھانے کی چیزیں دے دو، پینے کی چیزیں دے دو. تو جو انسان کہا یہ گیا کہ جو انسان اس سورہ کی تلاوت کرے گا وہ دجال کے شر سے، یعنی دجال کا جو فتنہ ہے اس سے دور رہے گا. ہمیں دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دجال کی فتنے سے محفوظ رکھے. اور جو پینے کی چیزیں دے گا دجال وہ کیا رہے گا؟ پیپ ہوگا. آپ دیکھیں ہمیں اگر پھوڑی یا پھنسی نکلتی ہے تو اس کے اندر تھوڑا سا پیپ اگر ہوتا ہے تو ہم کتنا زیادہ اپنے آپ کتنا گلٹی فیل کرتے ہیں، کتنا دور بھاگتے ہیں اس سے. لیکن دجال ہمیں پیپ جیسی چیز دے گا پینے کے لیے. تو ان تمام چیزوں سے محفوظ رکھنے کے لیے، دور رہنے کے لیے امام فرماتے ہیں کہ سورہ قاریہ کی تلاوت کرنی چاہیے. اور سورہ قاریہ پڑھنے سے پہلے ہم یہ جانیں گے سورہ قاریہ کا میننگ کیا ہے. سورہ قاریہ میں ہم پڑھتے تو ہیں 11 آیت پہ یہ سورہ منحصر ہے، لیکن اس کا میننگ کیا ہے اور اس میں اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے وہ ہم جانیں گے. دیکھیں سورہ قاریہ کی پہلی آیت ہے القاریہ، اور اس سورہ کا نام اس کی پہلی آیت سے لیا گیا ہے. قاریہ، قاریہ کے معنی ہوتے ہیں کھڑکھڑانے والی. جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا جب قیامت آئے گی یا زلزلہ وغیرہ آتا ہے تو تمام چیزیں ایک دوسرے سے ٹکراتی ہیں تو کیا ہوتی ہے؟ ٹوٹتی پھوٹتی ہیں.
اسے کہا جاتا ہے کھڑکھڑانا. تو اللہ پہلی آیت میں فرماتا ہے القاریہ مطلب کھڑکھڑانے والی. مل قاریہ کیسی کھڑکھڑانے والی. وما ادراک مل قاریہ اور تمہیں کیا معلوم یا تم کیا جانو کہ یہ کھڑکھڑانے والی چیز کیا ہے. اب دیکھیں یہاں پر 3 دفعہ لفظ قاریہ آیا ہے. بچوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی کوئی اہم بات ہوتی ہے کوئی امپورٹنٹ باتیں ہوتی ہیں تو اسے 1 سے 2 بار یا 2 سے 3 دفعہ ریپیٹ کیا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے کوئی امپورٹنٹ میسج ہے. تو اس سے ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ یہ قاریہ جو ہے کوئی ایسی ویسی کوئی چیز نہیں ہے کوئی معمولی چیز نہیں ہے بلکہ بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں 1 بار نہیں 2 بار نہیں 3 بار کہہ کے ہمیں بتا رہا ہے کہ القاریہ مل قاریہ وما ادراک مل قاریہ. اس کے بعد چوتھی آیت میں کہا جاتا ہے کہ جس دن لوگ بکھرے ہوئے پتنگوں کے مانند ہوں گے. یعنی قیامت کا وہ عالم ہوگا کہ وہاں پر لوگ آپ نے چھوٹے چھوٹے پرندے دیکھا ہے کہ آج ہم دیکھتے ہیں ہم اتنے بڑے انسان ہیں کوئی 4 فٹ کا ہے کوئی 5 فٹ کا ہے کوئی اس سے بڑا ہے کوئی اس سے چھوٹا ہے. تو قیامت کے دن انسان کا وہ عالم ہوگا کہ لوگ جو ہے پتنگوں کی مانند اڑیں گے. اتنے بڑے بڑے اتنے وزنی لوگ لیکن پتنگوں کے مانند اڑیں گے. خود فقط انسان ہی نہیں یہاں تک کہ کہا گیا ہے کہ جو پہاڑ ہم دیکھتے ہیں آج ہمیں پہاڑ کو اللہ نے کیوں نازل کیا ہے. پہاڑ کو زمین کے لیے پلر کے مانند اللہ نے خلق کیا ہے. دیکھیں زمین میں اگر پہاڑ نہ ہوتے تو یہ دنیا جو آج قائم ہے یہ کب کتنے پہلے ہی ختم ہو گئی ہوتی. یعنی زمین کے نیچے ایسے حادثات رونما ہوتے رہتے ہیں ایسے جو ہے حادثات پانی کی جس کی وجہ سے اگر پہاڑ نہیں ہوتے تو زمین ہماری کب سے ختم ہو چکی ہوتی. لیکن اللہ نے پہاڑ کو خود اور بھی باقی جگہ پر سورہ نبا میں جیسے کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے والجبال اوتادا اور ہم نے پہاڑ کو میخیں قرار دی. یعنی میخ کسے کہتے ہیں پلر. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بلڈنگیں یا گھر وغیرہ بنتے ہیں تو اس کے اندر پلر لگائے جاتے ہیں. کیوں؟ تاکہ اگر کوئی زلزلہ کوئی بھی حادثہ آئے تو وہ گھر ہمارا گرنے نہ پائے. اسی طرح سے اللہ نے پہاڑ کو پلر کے مانند خلق کیا کہ اگر جب بھی زلزلہ آئے جب بھی کوئی زمینی حادثہ آئے تو یہ زمین باقی رہے پہاڑ کی وجہ سے. تو پہاڑ جو ہے ہمیں محفوظ رہنے کے لیے اللہ نے خلق کیا ہے. لیکن جب قیامت آئے گی تو قیامت کے روز پہاڑ بالکل ریزہ ریزہ ہو کر اڑیں گے. ٹھیک ہے سن رہے ہیں آپ لوگ؟ جی آپا. جی آپا. جی جی. جی. اس کے بعد پھر فرمائے کہ اب جس کے اعمال اس دن اچھے ہوں گے جن کے اعمال اچھے ہوں گے وہی جو ہے محفوظ ہوگا اس دن. اور جس کے اعمال خراب ہوں گے ان کے لیے کیا ہے اس کے آگے ماہیہ ہے حاویہ ہے حامیہ ہے. لفظ حامی یہ تمام لفظ اس کے اندر آئے ہوئے ہیں. تو یہ سب کیا ہے یہ جہنم کی ایک وادی ہے. جہنم کی مطلب ایک پلیس ہے. جہنم کے بہت سارے طبقات ہیں اس طرح سے جنت کے بھی طبقات ہیں. تو جو انسان کے اعمال جیسے ہوں گے اللہ تعالیٰ انہیں اسی کے مطابق جنت یا جہنم میں داخل کرے گا. اوکے چلیں تو آپ لوگ اپنا قرآن مجید کھول لیں تاکہ ہم تلاوت کریں. ٹھیک ہے ریڈی ہیں آپ لوگ؟ جی. جی آپا. ٹھیک اوکے. جی آپا. چلیں ہم اسٹارٹ کرتے ہیں. جی آپا. بس اب آپ لوگ قرآن مجید کھولیں. جی اب کھول ہم لیے. اسٹارٹ کرتے ہیں آہستہ آہستہ آپ لوگ پڑھیں میرے ساتھ. ٹھیک ہے نا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए पहले हम इसकी हिज्जे करेंगे, हिज्जे करके जानेंगे, इसके बाद हम पढ़ेंगे इसको विदाउट हिज्जे। अलिफ लाम ज़बर अल, कौफ अलिफ ज़बर क़ा। एक एक वर्ड पे आप लोग गौर करें, ध्यान से सुने कि कौन से हर्फ को मैं कैसे पढ़ रही हूँ, अलिफ को कैसे पढ़ रही हूँ, कौफ को कैसे पढ़ रही हूँ। इन तमाम चीजों पर आप लोग बिल्कुल ध्यान से सुने, ठीक है। अलिफ जी लाम ज़बर अल, कौफ अलिफ ज़बर क़ा, अल क़ा, रा ज़ेर री, अल क़ारी, आइन ज़बर अ, अल क़ारिअ, ता पेश तू, अल क़ारिअतु। अब यहाँ पर आयत आ गई है तो हम स्टॉप करेंगे, जब स्टॉप करेंगे तो ये गोल ता हा में चेंज हो जाएगा। कैसे पढ़ा जाएगा? अल क़ारिअ। इससे पहले मैंने कल आपको बताया था, जैसे अलमाइदतु है या मतलब कोई भी ऐसा वर्ड है जिसके आखिर में गोल ता आ रहा है, तो वहां पर जब हम स्टॉप करेंगे तो गोल ता हा में चेंज हो जाएगा। अल क़ारिअतु के बजाय क्या पढ़ा जाएगा? अल क़ारिअ। ओके, फिर से 1,00,000। याद पढ़ते हैं। मीम लाम ज़बर मल। अब देखिए मीम के बाद दो अलिफ आ गया, एक है मीम के साथ जॉइंट हुआ है, एक उसके बाद दूसरा अलिफ है, फिर लाम है, तो बीच में जो दो अलिफ है वो नहीं पढ़ा जाएगा, बल्कि हम मीम को मिलाएंगे लाम में। मीम लाम ज़बर मल, कौफ अलिफ ज़बर क़ा, मल क़ा, रा ज़ेर री, मल क़ारी, आइन ज़बर अ, ता पेश तू, मल क़ारिअतु। स्टॉप करेंगे, मल क़ारिअ, अल क़ारिअ, मल क़ारिअ। इसके बाद वाव ज़बर वा, मीम अलिफ मद ज़बर मा। मद के माने आपको मैंने बताया था कि मद जिस हर्फ के ऊपर ये अलामत होगी उसे हम खींच के पढ़ेंगे। मीम अलिफ मद ज़बर मा, वमा, ऐसे। उसके बाद अलिफ दाल ज़बर अद, रा अलिफ ज़बर रा, अद रा, कैफ ज़बर का, अद रा का, वमा अदराक। मीम लाम ज़बर मल, कौफ अलिफ ज़बर क़ा, मल क़ा, रा ज़ेर री, मल क़ारी, आइन ज़बर अ, ता पेश तू, मल क़ारिअतु। यहाँ पर हम स्टॉप करेंगे तो मल क़ारिअ। ठीक है, समझ में आई आप लोग को ये तीन आयतें? जी ठीक। जी अल आपा समझ गए हम क़ारिअ, लोग। एक दफा हम फिर से पढ़ेंगे पीछे से। जी आपा। अल क़ारिअ, मल क़ारिअ, वमा अदराक मल क़ारिअ। उसके बाद है चौथी आयत, या वाव ज़बर यौ, मीम ज़बर मा, यौम, या ज़बर या, कैफ वाव पेश कू, यकू। नून को मिलाएंगे नून में। देखिए जो पहला नून है उसके ऊपर पेश है, लेकिन जो दूसरा नून है उसके ऊपर तशदीद आ गई है और ज़बर है, तो इस नून को हम दूसरे नून में मिलाएंगे। क्यों मिलाएंगे? इसलिए कि यहाँ पर तशदीद आ गई है। नून नून पेश नून, यकूनुन, नून अलिफ ज़बर ना, सीन पेश सू, यकूनुन्नासु, यौमा यकूनुन्नासु। आप बताएं, यहाँ पर मैंने कुछ हरूफ को नहीं पढ़ा है, वो कौन सा हरूफ है जो नहीं पढ़ा मैंने? कोई बताएगा मुझे? अलिफ और लाम। अलिफ। वेरी गुड, ओके। फिर अलीफ और लाम काफ को को हमने नहीं मिलाएंगे पढ़ा लाम है। में। जी आपने अलिफ और लाम को नहीं पढ़ा है। हाँ, ये लाम को और अलिफ को मैंने क्यों नहीं पढ़ा? इसलिए कि यहाँ पर इन हरूफ को नहीं पढ़ा जाएगा। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि हर लैंग्वेज में कुछ हरूफ साइलेंट होते हैं, जैसे इंग्लिश में कुछ हरूफ साइलेंट होते हैं, हिंदी में साइलेंट होते हैं, उर्दू में साइलेंट होते हैं, इसी तरह से अरबिक में भी कुछ हरूफ साइलेंट होते हैं। वो कौन कौन से हैं? 4 हरूफ हैं, वाव, अलिफ, लाम, या। ये हरूफ लिखा जाएगा लेकिन पढ़ा नहीं जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर अलिफ लाम को नहीं पढ़ना है, हमने मिलाया नून को दूसरे नून में। यकूनुन्नासु, काफ लाम ज़बर कल, फा ज़बर फा, रा अलिफ ज़बर रा, कल फरा, शीन लाम से शिल, कल फराशिल,
मीम बा ज़बर मब, सा वाव पेश सू। देखिए बा पे गौर कीजिए और सा पे गौर कीजिए कि मैंने जिस तरह से आप लोगों को बताया था कि ये हरूफ को इस तरह से अदा करना है, उसी तरह से पढ़े। आप लोग भी बच्चों इसी तरह से अदा कीजिए, ठीक है। मीम बा ज़बर मब, सा वाव पेश सू, मब सू, सा ज़ेर सी, मबसूसी। स्टॉप करेंगे, मबसूस। यौम यकूनु अन्नासु कल्फराशिल मबसूस। उसके बाद वाव ज़बर वा, ता ज़बर ता, वता, काफ वाव पेश कू, वतकू, नून लाम पेश नुल, वतकूनुल। तकू को हम खींचेंगे, क्यों खींचेंगे? इसलिए कि वाव से पहले पेश आया है। तो अगर देखिए बाज़ जगह पर आपको मद नजर आता है, जिस हर्फ के ऊपर मद होगा उसे हम खींच के पढ़ेंगे, लेकिन बाज़ जगह ऐसी होती हैं जहां पर मद नहीं होता है, फिर भी हम उसे खींच के पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं? इसलिए कि उसके अंदर वहां पर मद नहीं होता है, लेकिन वहां जो खींचते हैं हम, उसका सबब ये है, रीजन ये होता है कि वो वहां पर हुर्फ मद्दी होता है। हुर्फ मद्दी किसे कहते हैं? हुर्फ मद्दी 3 है, अलिफ, वाव, या। अलिफ से पहले अगर जबर हो तो उसे हम खींच के पढ़ेंगे। इसी तरह से वाव से पहले अगर पेश हो तो उसे हम खींच के पढ़ेंगे, और या से पहले अगर जेर हो तो उसे हम खींच के पढ़ेंगे। इन 3 हरूफ को हरूफ मद्दी कहा जाता है। अब यहाँ पर देखिए, वतकू को मैंने खींचा, क्यों खींचा? क्योंकि यहाँ पर हुर्फ मद्दी आ गया। कौन सा हुर्फ मद्दी? वाव मद्दी। वाव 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 से है, पहले वाव पेश से आ पहले गया, कैफ के ऊपर पेश आ गया है, इसलिए इसे हम थोड़ा सा खींचेंगे, खींच ज्यादा के नहीं, थोड़ा पढ़ेंगे। सा। वतकू, नून लाम पेश नुल, वतकू नुल, जिम ज़ेर जी, ब अलिफ ज़बर बा, जिबा, लाम पेश लू, वतकूनुल जिबालू, काफ लाम ज़बर कल, आइन हाजिर एह। हाँ यहाँ पर देखिए छोटा सा आया है, बड़ा वाला हाँ नहीं है, इसे हमें नॉर्मल पढ़ना है ऐसे, आइन हाजिर एह, कल एह, नून लाम ज़ेर निल, कल एह निल, मीम नून ज़बर मं, फा वाव पेश फू, मंगफू, शीन ज़ेर शी, मंगफूशी। स्टॉप करेंगे, मंगफूश। अब देखें, मन में हमने गुन्ना किया, कौन सा गुन्ना? 50% वाला। 100% नहीं करेंगे गुन्ना, 50% करेंगे। क्यों? क्योंकि नून साइलेंट है, ठीक है। समझ में आया आप लोगों को? जी जी आपा। आपा एक बार फिर से पढ़ के सुनाएंगे? हाँ हाँ, पढ़ के सुना रही मैं। अभी सूरा मुकम्मल नहीं हुआ है। ओके, ठीक। आगे देखें, फा ज़बर फा, अलिफ मीम ज़बर फअम, मीम अलिफ मद ज़बर मा, फअम्मा। अब यहाँ पर हम गुन्ना 100% करेंगे। इससे पहले मन में 50% किया था, और मीम के ऊपर क्योंकि तशदीद आ गई है तो हम 100% गुन्ना करेंगे। फअम्मा, मीम नून ज़बर मन, फअम्मा मन, सा ज़बर सा, क़ाफ पेश कू, फ़क़ू, लाम ता ज़बर लत, फअम्मा मन फ़क़ुलत, मीम ज़बर मा, वाव अलिफ ज़बर वा, मवा, ज़ा या ज़ेर ज़ी, मवाज़ी, नून पेश नू, मवाज़ीनू, हा उल्टा पेश हू, मवाज़ीनुहु। स्टॉप करेंगे, मवाज़ीनु, ठीक है। आखिर में जो हा है वो साइलेंट हो जाएगा, इसको हमें ऐसे पढ़ना है, फ़अम्मा मन फ़क़ुलत मवाज़ीनु। उसके बाद आयत नंबर 7, फ़ा ज़बर फ़ा, हा पेशू फ़हू, वाव ज़बर वा, फ़हुआ, फ़ा या ज़ेर फ़ी, फ़हुआ फ़ी, आइन या ज़ेर आई, शीन ज़बर शा, ईशा, ता दो ज़ेर तिन, फ़हुआ फ़ी ईशतिन, रा अलिफ ज़बर रा, बाद ज़ेर ज़ी, रा दी या ज़बर या,
راضیہ تعدو ذاتن راضیتن. اب یہاں پر ہم اسٹاپ کریں گے. اسٹاپ جب کریں گے تو کیونکہ یہاں پر گول تا آ گیا ہے اسٹاپ کے وقت تا ہا میں چینج ہو جائے گا. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ ایسے پڑھا جائے گا. واو زبر وا الف میم زبر ام و ام میم الف زبر ما و ام یہاں پر بھی 100% ہم غنہ کریں گے. میم نون زبر من خوفا زبر خف فتا زبر فت خفت و اما من خفت میم زبر ما واو الف زبر وا ما و زا یا زیر زی موازی نون پیش نو موازینو ہا الٹا پیش ہو موازینو اسٹاپ کریں گے موازینو. فا زبر فا الف میم پیش فا میم پیش مو ہا الٹا پیش ہو فامہ ہا الف زبر ہا واو زیر وی ہا وی یا زبر یا ہاویہ تعدو پیش تن ہاویتن اسٹاپ کریں گے ہاویہ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. اس کے بعد واو زبر وا میم الف مد زبر ما وما الف دال زبر اد را الف زبر را ادرا کیف زبر کیا ادرا کیا میم الف زبر ما حاضر ہی ما ہی یا ہا زبر یا ما ہی وما ادراک ما ہی. آخری آیت ہے نون الف زبر نا را دو پیش رن نارن ہا الف زبر ہا میم زیر می حامی یا زبر یا تا دو پیش تن حامیتن اسٹاپ کریں گے حامیہ نارن حامیہ. اوکے آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا بچوں؟ جی آپا. ٹھیک. جی آپا. ایک دفعہ میں پڑھ کے سناتی ہوں آپ لوگوں کو پورا. ایک دفعہ میں یہ پورا سورہ پڑھ کے سناتی ہوں آپ لوگوں کو غور سے سنیں پھر اس کے بعد میں سنوں گی آپ سب لوگوں سے کہ کتنا آپ نے سیکھا. ٹھیک ہے. اوکے. جی آپا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. القارعہ ما القارعہ وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق اللہ العلی العظیم. چلیں اب آپ لوگ میں سے کوئی مجھے آپا ہم پڑھ کے سنائے. آپا ہم پڑھ کے سنائے پلیز. آپا کیا پلیز سنا سکتے ہیں؟ آپا ہم پڑھ کے سنائے. ماریہ سید آپ سنائیں. ماریہ سید سنائیں آپ. بسم اللہ. چلیں سمی حسن آپ سنائیں. آپا ہم سنائے. آپا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأما من خفت حرف خاء وہاں پہ
أما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق Very good. الله العلي العظيم. आपा हम ठीक पढ़ है, के उसके सुनाए बाद हम पढ़ आपा हम पढ़ के हाँ सुनाए हाँ सुनाए एंड फातिमा सुनाए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارية ما القارية وما أدراك ما القارية يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه حاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق Very good. الله العلي अमीर जफर आपा हम अमीर सुनाए जफर आप सुनाए. हम सुनाए आपा हम सुनाए एक मिनट रुके. अमीर जफर सुनाए बिस्मिल्लाह. अमीर जफर आपको मेरी आवाज आ रही है? ठीक है. आपा हम दरफ सुनाए जी दरफ फातिमा बिस्मिल्लाह. जी आपा. आप पढ़ें. जी आपा. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल-क़ारिया मल-क़ारिया वमा अदराका मल-क़ारिया यौमा यकुनु नासु कल फराशिल मौसूफ वताकुनुल जिबालुल कलनीनिल मस्फूस फअम्मा तकूनुल जिबालु आराम से पढ़िए जिबालु देखकर. कल तकूनुल जिबालु कल इहनिल الأهنil मंफूश. महफूज فأما من कुलत मवाजिनुल फलुमा फी इसहातर फहुआ रादिया फहुआ फी फी ईशतिर फहुआ फी इस्तातिर रादिया व अम्मा मन काफत मवाजिनु कफवत मवाजिनु फअम्महु हाविया वमा अदराका मा हिया नारा वमा को नारुन खींचेंगे. वमा के ऊपर वमा मद आया है ना. जिस हर्फ के ऊपर अलामत मद होगी उसे हमें खींच के पढ़ना है. वमा अदराका मा हिया. वमा अदराका मा हिया नारुन हामिया नारुन. सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम. हम पढ़ के सुनाए शाबाश. आपा हम सुनाए प्लीज आपा हम सुनाए मुस्तफीज हैदर मेरी आवाज आ रही है आपको? यस मिस बिस्मिल्लाह. ये सूरा पढ़ के सुनाए आप. मैं कब से सुन रहे तो कान पढ़ के मैम हमें नहीं आता है थोड़ा नहीं आता है? आपने क्लास अटेंड की? सर आज से मुस्तफीज हैदर मैम आज से हम कर रहे हैं आज से हम ज्वाइन कर रहे हैं रुकैया फातिमा. आपा हम सुनाए हम कब ओके से बोल रहे रुकैया हैं फातिमा आप सुनाए. हेलो. आपा हम सुनाए आपका नाम क्या है? आप पढ़ के सुनाए मुझे. आखिर में किसने आवाज दी है? एंड आपा हम फातिमा. सुनाए आपा हम सुनाए हाँ हाँ सुनाए बिस्मिल्लाह. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल-क़ारिया मल-क़ारिया वमा अदराका मल-क़ारिया यौमा यकूनुन नासु कल फराशिल मबसूस वतकुनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश फअम्मा
وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العلي العظيم. आपा हम सुनाए अब आपा हम सुनाए आपा हम सुनाए आपा हम सुनाए टीचर ने सुनाओ आपा हम सुनाए मैम हम सुनाए टीचर ने सुनाओ मैम हम सुनाए आपा हम सुनाए आपा हम सुनाए आपा हम सुनाए जी बेटा टाइम खत्म हो गया है। अभी एक दफा मैं सूर्य की आप लोगों को सुनाती हूँ और आपा फिर इंशाल्लाह फिर बाकी लोग बच्चे आपा हमने अभी पढ़े थे तो आप हमारी मिस्टेक है। आपा का पहले कि आपने जब पढ़ा तो आवाज आपकी नहीं आ रही थी, शायद नेटवर्क प्रॉब्लम था। ठीक है, अभी मैं पढ़ के सुनाती हूँ, आप सब लोग गौर से सुने। ओके ठीक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल क़ारिअह मल क़ारिअह वमा अदराका मल क़ारिअह यौम यकूनुन नासु कल फ़राशिल मबथूस वतकूनुल जिबालु कल इह्निल मंफूश फ़अम्मा मन ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العلي العظيم. ठीक है, आप लोगों को समझ में आया? इस तरह से हमें सूर्य की तिलावत करनी है। इंशाल्लाह आप लोग इसे प्रैक्टिस करते होंगे और बाकी जो लोग बचे इंशाल्लाह उसे हम कल की क्लास में सुनेंगे। ठीक है, तो अब हमारा वक्त खत्म हो चुका है। अब इंशाल्लाह आपकी दिनियात की क्लास स्टार्ट होगी। आप लोग दिनियात के लिए आमादा हो जाएं। शमीम आप अपनी क्लास का आगाज अस्सलाम कीजिए। वालेकुम मैम। अस्सलाम वालेकुम शमीम आपा, वालेकुम अस्सलाम। आप कैसी हैं? बुनियाद वाली आ गई आप कैसी हैं शमीम आपा? हम ठीक है बेटा, आप बताइए आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। वालेकुम आपा वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम शमीम आपा, वालेकुम अस्सलाम। आप कैसी है शमीम आपा? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, आप लोग बताइए, आप लोग उम्मीद है खैरियत से हो? मैम हमने आज से ही ज्वाइन किया है। ठीक है, कोई बात नहीं। जी क्लास अपलोड होती है तो आप लोग उस पर भी देख सकते हो। ठीक है, आपके आते के साथ ही 10 जी आपा, ये क्लास यूट्यूब पर जी आती है। जी आपा यूट्यूब पे आती है, हम लोग देखते हैं। क्लास शुरू जी करते मैम हैं। जी आपा, खुदा की मेहरबानी। आज हम पढ़ेंगे खुदा की क्या क्या मेहरबानी है हमारे। ठीक है, चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पास जो कुछ है वो खुदा की। अल्लाह ताला ने हमको बेशुमार नेमतों से नवाजा है। अगर इन नेमतों का शुमार करना चाहे तो हम कभी भी शुमार नहीं कर सकते हैं। अल्लाह ने मतलब हमें इतनी नेमतें दी हैं, अगर हम फुर्सत से सोचना चाहे कि अल्लाह ने हमें क्या क्या दिया है, लेकिन हम वो कभी भी काउंट ही नहीं कर पाएंगे कि परवरदिगार आलम ने हमें क्या क्या दिया है।
اللہ ہمیں زندگی بھر عطا کرتا ہے جب تک ہمیں موت نہ آ جائے۔ جب ہم دنیا میں آئے تو ہماری حالت یہ تھی کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ جب ہم دنیا میں آئے تو ہم خود سے ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے، اتنی حالت ہماری وہ تھی۔ میم سلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہ تھی حالت ہماری کہ ہم خود سے کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ ہم چھوٹے تھے اور ہماری ممی ہمارا خیال رکھتی تھی۔ ہم خود سے نہ کھا سکتے تھے، نہ پی سکتے تھے، نہ چل سکتے تھے، نہ اپنا کام خود کر سکتے تھے۔ جب ہم دنیا میں آئے تو ہماری حالت یہ تھی کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے، اور اگر کوئی تکلیف ہوتی تو اس کا اظہار رو کر کرتے تھے۔ اللہ نے ہم پر مہربانی کی، کتنی مہربانی کی پروردگار عالم نے ہم پر، کہ ہم لیٹے پڑے رہتے تھے، ہمارا جو بھی خیال ہے وہ کون کرتا تھا؟ ہماری ممی ہمارا خیال رکھتی تھی۔ تکلیف ہوتی تھی ہمیں تو ہم اس کا رو کر اظہار کرتے تھے، یعنی جب ہم لیٹے رہتے تھے ہمیں کچھ چاہیے ہوتا تھا ہم روتے تھے، تب ہماری ممی اٹھ کر ہماری ماں کو، ہماری ممی لوگوں کو علم تھا کہ ہمیں کیا چاہیے، کہ بچہ بھوکا ہے، بچے کو کہاں تکلیف ہے، بچہ رو رہا ہوگا، کتنی تکلیف ہے، یہ سب کس کو علم تھا؟ ہماری ماں کو، ہمارے پیرنٹس کو ہمارا علم تھا۔ اللہ نے ہم پر مہربانی کی اور ہمارے ماں باپ کے دل میں ہمارے لیے بے پناہ محبت ڈالی تاکہ ہماری ضرورات کا خیال رکھے۔ کس کے دل میں محبت ڈالی پروردگار عالم نے؟ ہماری ماں کے دل کے اندر محبت ڈالی پروردگار عالم نے ہمارے لیے۔ ہاں، ہمارے ماں باپ ہمارے ماں کے ساتھ ہمارے باپ کو بھی، ان کے بھی دل میں محبت ڈالی۔ ہمیں دونوں کا درجہ ایک ہی ہے، تو ہمیں ماں باپ کہنا چاہیے کہ ہمارے ماں باپ ہمارے لیے جو کچھ کرتے۔ ہماری ماں ہمارا گھر میں خیال رکھتی ہے، اور ہمارے ڈیڈی لوگ، ہمارے پیرنٹس لوگ باہر کماتے ہیں اور محنت کر کے گھر میں ہم لوگوں کا ہی خیال رکھنے کے لیے کماتے ہیں نا، ہمارے ڈیڈی، ہمارے پیرنٹس لوگ، تو اس کے لیے ان کا بھی درجہ ایک ہے۔ ہمارے دل میں، ہمارے ماں باپ کے دل میں ہمارے لیے بے پناہ محبت ڈالی تاکہ ہر ضرورت کا خیال رکھے۔ جب ہم ذرا بڑے ہوئے تو اللہ کی مہربانی سے ہم بول سکتے تھے۔ جب ہم بستر پہ پڑے رہتے تھے 5 سال 6 سال، جب ہم بڑے ہوئے تو ہم خود کھڑے ہوئے اور ہم ذرا بولنے لگے۔ جب ہم چھوٹے سے تھے تب بھی ہم کچھ بھی روئے، یا جب چھوٹے بچے ہوتے تو آپ لوگ کو پتہ ہے نا، بول نہیں سکتے ہیں، لیکن ہماری ماں کو علم ہوتا ہوگا نا کہ ہمیں کیا چاہیے کیا نہیں چاہیے، ارے بچہ بھوکا ہے، یہ سب کا علم ہمارے ماں باپ کو ہوتا تھا۔ اب جب ہم ذرا بڑے ہوئے تو اللہ کی مہربانی سے اب ہم بول سکتے تھے، اپنی ضروریات کا اظہار کر سکتے تھے، چل سکتے تھے۔ ہم پر اللہ کی مہربانی یہ بھی ہے کہ اس نے ہمیں عقل جیسی نعمت سے نوازا ہے۔ جب ہم تھوڑا بڑے ہوئے تو ہم اپنے ماں باپ سے ہم یہ بھی کہتے ہیں، ممی ہمیں یہ چاہیے، ہمیں ممی وہ چاہیے، ہمیں یہ لانا ہے، ہمیں وہ لانا ہے، ہم کہہ سکتے تھے، ہم اپنی ضروریات کا خیال رکھ سکتے تھے، ہمارے ماں باپ ہماری ضرورت کا خیال رکھتے تھے۔ جب ہم پر اللہ کی مہربانی یہ بھی ہے کہ اس نے ہمیں عقل جیسی نعمت سے نوازا ہے، ہماری عقل پختہ ہوتی گئی۔ اب ہم یہ سمجھ سکتے تھے کہ کون سی بات ہمارے لیے فائدے مند ہے اور کون سی بات ہمارے لیے نقصان دہ ہے۔ جیسی جیسی ہم بڑے ہوتے گئے ویسی ویسی اللہ نے ہمیں علم دیا، کون سی بات ہمارے لیے فائدے مند ہے اور ہمارے لیے کون سی بات نقصان دہ ہے۔ اسی طرح ہم عقل کے ذریعے اپنی معلومات میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ ہم
علم و عقل کے ہی ذریعے خدا کے احکام کو معلوم کر سکتے ہیں کہ خدا نے ہمارے لیے کیا حکم دیا ہے، ہمیں کس طرح اپنی زندگی گزارنی ہے، ہمیں کس طرح اپنی زندگی نہیں گزارنی ہے، ہمیں کس چیز سے پرہیز کرنا چاہیے، ہمیں کیا نہیں کرنا چاہیے، ہمیں کیا کرنا چاہیے. یہ سب ہمیں جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے گئے پروردگار عالم نے ہمارے دماغ میں عقل دیتی گئی. اسی طرح ہم عقل کے ذریعے اپنی معلومات میں اضافہ کر سکتے ہیں. خدائے مہربان نے ہماری آسمانی کے لیے مختلف کتابیں نازل کی اور نبیوں کو ہماری ہدایت کے لیے بھیجا. یہ بھی خدا کی ایک نعمت ہے جو آج ہم پڑھ رہے ہیں قرآن مجید. اس قرآن مجید میں سب کچھ ہے، ہمیں کس طرح کیا کرنا چاہیے اور کس طرح کیا نہیں کرنا چاہیے. لہٰذا ہماری ذمہ داری یہ بھی ہے. اور وہ آسمانی کتابیں کون کون سی ہے آپ لوگوں کو پتا ہے؟ جی کون کون سی بتا سکتے ہیں؟ انجیل زبور قرآن. زبور، انجیل اور انجیل کس کی ہے؟ انجیل، توحید، زبور، قرآن مجید. نازل ہوئی توریت، زبور، انجیل، قرآن مجید. قرآن مجید ہمارے رسول اللہ کے انجیل توریت، زبور، انجیل، قرآن مجید. توریت، زبور، انجیل اور قرآن مجید ہماری 4 آسمانی کتابیں ہیں. جناب موسیٰ پہ نازل ہوئی تھی، انجیل جناب عیسیٰ پہ نازل ہوئی تھی، زبور جناب داؤد پہ نازل ہوئی تھی اور قرآن مجید ہمارے رسول اللہ داؤد پہ ہوئی تھی. اللہم صلی. اور توریت توریت جناب موسیٰ پہ نازل ہوئی تھی. جناب موسیٰ پہ، ویری داؤد پہ زبور نازل ہوئی تھی. لہٰذا ہماری ذمہ داری یہ بھی ہے کہ اس کی نعمتوں کے مقابلے میں اس کا شکریہ ادا کریں. اللہ اور شکریہ کا حق یہ ہے. آپ کی آواز ٹھیک سے نہیں آ رہی ہے. آپ کی آواز ٹھیک سے نہیں آ رہی ہے. ہوا کوئی انمیوٹ ہے. اٹک اٹک کے آ رہی ہے. ہاں اب آ رہی ہے. جی آپا. اس کی نعمتوں کے مقابلے میں کریں تو آپ کی آواز اب آ رہی ہے بیٹا، ہماری آواز آ رہی ہے. جی آپا. جی آپ پہلے کسی کا مائک انمیوٹ تھا تو آپ کی آواز سلو آ رہی تھی بہت. ہاں اٹک اٹک کے آ رہی تھی. ہلو ہم لوگ کو یہاں سے پتہ ہے کہ ہماری کون کون سی کتابیں ہیں. ہلو جی آپ پتہ چل گئی. ہاں انجیل، توریت، زبور اور قرآن مجید ہماری 4 آسمانی کتابیں ہیں. اس کی نعمتوں کے مقابلے میں اس کا شکریہ ادا کرے اور اس شکریہ کا حق ادا اس وقت ہو سکتا ہے جب ہم خدا کی دی ہوئی نعمتوں کا صحیح استعمال کریں. اللہ نے ہمیں اتنی ساری نعمتیں دی ہیں تو ہمیں اس کا شکریہ کس طرح ادا کرنا چاہیے؟ آپ لوگ میں سے کوئی بتائے گا مجھے؟ جی آپ نماز پڑھ کر. عبادت کر کے، نماز اول ٹائم پہ پڑھ کر، ماں باپ کو بنا ستائے، نماز پڑھ کر، روزہ رکھ کر، ہر وہ کام کر کے جو خداوند نے ہم پر واجب قرار دی ہے. جی اور بتائیے، اور لوگ بھی بتائیے، اور لوگ بھی ہے نا کلاس میں ماں بچوں؟ باپ کو کبھی نہیں ستانے کا، ماں باپ سے کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کرنے کا، ویری گڈ ویری گڈ. ہمیں ماں باپ کی ماہ رمضان میں پورا روزہ رکھنے کا، ماں باپ کا کہنا ماننے کا، نماز پڑھنے کا، ماں باپ سے کبھی اونچی آواز میں بات نہیں کرنے کا. ویری ہلو گڈ. ہلو بڑے بزرگوں کی عزت کرنے کا، ہلو شمیم میم، کرنے کا. ہلو شمیم. کا شکر کیسے ادا کرنا ہے؟ نماز پڑھ کے، روزہ رکھ کے، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. منسا آپ بھی کچھ بتائیے ہمیں. ویری گڈ. نماز اول ٹائم پر پڑھ کر. جی
नमाज पढ़कर रोजा रखकर पढ़नी चाहिए खुदावंद पूरा रोजा रखकर हमें पूरा रोजा रख के शुक्र अदा करते हैं पूरा रोजा माह रमजान में टीचर्स की रिस्पेक्ट करना चाहिए, अव्वल वक्त पर पढ़ के, और एक भी नमाज को कज़ा नहीं करना चाहिए। माह रमजान में पूरा रोजा रखना चाहिए, माँ बाप की कदर करना चाहिए, हमें नमाज पढ़ना चाहिए। हेलो शमीम मैम। जी जी कहिए। जी हम फातिमा रिजवी बोल रहे हैं। हेलो जी जी आ रही, आवाज नहीं आ रही है? जी हमारी आवाज जी आ रही है। हम यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं बच्चों से, प्लीज थोड़ा सा डिस्टर्ब करना चाह रहे हैं कि यहाँ पे कुछ बच्चे ऐसे हैं जो बहुत ही बदतमीजी कर रहे हैं और हंस रहे हैं। ये अच्छी बात नहीं है। आपको जी इतनी अच्छी दीनी तालीम दी जा रही है, आप लोग उसको इस तरीके से कर रहे हैं बच्चे लोग। हाँ, और अभी हम देख रहे हैं 3 बच्चे मुसलसल हंस रहे हैं। जी ये कोई अच्छी बात है नहीं, बहुत गलत बात है। उस दिन भी हमने देखा था एक बच्चे ने काफी शरारतें की थी, और अभी भी 3 बच्चे हमको दिख रहे हैं। हम देख रहे हैं कि आप लोग काफी शरारतें कर रहे हैं। हमको जी। जैनबिया अभी वहां से हमको आई है कॉल, और हम खुद भी देख रहे हैं। हम रोज रहते हैं और हम सबको देखते रहते हैं। इसका मतलब जी। ये नहीं कि आप लोग वहां पे जो है बच्चे लोग आप लोग इस तरीके से उनको सताएं, ये बहुत ही गलत जी बात है। बिल्कुल भी जो बच्चे अभी देख रहे हैं, अभी भी हम देख रहे हैं कि वो बच्चे हंस रहे हैं अभी भी। अभी जी वो समझ ले, कल हम नाम लेके रिमूव कर दिए जाएंगे वो बच्चे। हमने जाहिर सर से भी कह दिया, रिमूव कर दिए जाएंगे वो बच्चे। बहुत हंसी आ रही है आप लोगों को। जी इनके पेरेंट्स को बुला दीजिए, आप सामने आ जाइए, उनके जी पेरेंट्स को कहिए कि पेरेंट्स। जी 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 आप अस्सलाम वालेकुम। हाँ शमीम आप, वो शमीम मैम, हम रोज देखते हैं बच्चों को, हम देख रहे हैं। अभी तक हम नहीं बोल रहे थे कि ये लोग हम भी इस तरीके से। जी अवॉइड जी कर रहे हैं कि जाने दीजिए, क्लास जी के जी बाद जी हमने सोचा कि जी जी रोजा रखते जी हम देख रहे थे। अभी जाहिद सर की कॉल भी आई है कि इन बच्चों को वार्न किया जाए, इनको जो है रिमूव कर दिया जाएगा नहीं तो। जी आप जी प्लीज। हाँ सॉरी, हाँ आपको ठीक डिस्टर्ब किया। है, ओके कोई बात नहीं। चलिए चलिए बच्चों, फिर आप लोग बताइए खुदा की नेमतों में क्या क्या चीजें हैं, खुदा ने हमें क्या क्या दिया है। अपने खुदा ने हमारी खिदमत, कुरान अल्लाह ने हमें, खुदा ने नमाज, हमारी वो, खुदा ने हमारे लिए कुरान, खुदा ने 12 इमाम, हमारे पेरेंट्स, हमारी माँ बाप, रसूल, कुरान मजीद के जैसी नेमतों का अदा किया है। हमें दिमाग दिया है, अब हम बताते हैं आप लोग को कि हमें अक्ल दी है। हमको दी हुई नेमतों का हमें सही इस्तेमाल करना चाहिए। नेमतों में जैसे मसलन जबान भी एक नेमत है, उसका शुक्रिया हमें किस तरह अदा करना चाहिए। ज़बान से अच्छी बातें करना चाहिए, वेरी गुड। बुरा नहीं बोलना चाहिए, किसी को नहीं और ज्यादा वक्त आने पर ही बोलना चाहिए। कुरान शरीफ की तिलावत करना चाहिए, झूठ नहीं करना चाहिए। अल्लाह, वेरी गुड। आप लोग नई बहुत ज़बान से हमें कुरान मजीद जिक्र करना चाहिए, कुरान मजीद की तिलावत करना चाहिए। गीबत नहीं करना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए है, ये हमारी बातों से किसी को हर्ट नहीं करना चाहिए, कोई नहीं कहना चाहिए, लगाना चाहिए, या कुरान चैनल मजीद पढ़ना चाहिए। मौका मिला। वो सबको बांटना चाहिए, गाने मजीद पढ़ना चाहिए, वेरी गुड। चलिए अपने माइक ऑफ करिए, अभी हमको करना चाहिए। ये भी हमारे लिए एक बहुत बड़ी नेमत है कि इस लॉकडाउन में रुबीना मैम ने हमारे लिए ज़ैनबिया चैनल पे ऑनलाइन टीचिंग का प्रोग्राम करने का आगाज किया। उनका भी हमें बहुत शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हमें पता है कि इतनी बीमारियां फैली है जिसकी वजह से बच्चे कुरान नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो उनके दिल में एक ख्याल आया क्यों ना हम ज़ैनबिया पे ऑनलाइन प्रोग्राम करें। हमें उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहिए और उनको भी दुआ देना चाहिए, ना कि ये हम जो हो रही है क्लास उसमें हम बदतमीजी करें। आप लोगों को शुक्रिया उनका अदा करना चाहिए और इस क्लास से ज्यादा फायदा उठाना चाहिए, ना कि इस क्लास में आके हमें हंसना है,
बदतमीजी करना है, ये हमें नहीं करना चाहिए। ये सोच लीजिए कि खुदा हमें देख रहा है कि हम क्या कर रहे हैं। और आपा कोई लोग चैट भी करते हैं मैम, चैट। अपन पढ़ाया था कि हमें हमारे एक एक वक्त का, एक एक मिनट का हमको अल्लाह को हिसाब देना है। जब हमारा ये क्लास है, 1 घंटे की क्लास है, उसमें अगर हम बदतमीजी करेंगे, खुदा हमें देख रहा है, खुदा हमसे नाराज होगा। तो प्लीज और तौबा कर लीजिए, अब हम नहीं करेंगे। ये आप लोग को मस्ती नहीं करिएगा, और आप लोगों को एक मौका दिया गया है तो इसका फायदा उठाइए। ओके, चलिए अभी हम आपको बताते हैं कि मसलन ज़बान नेमत है, उसका शुक्रिया ये है कि हाँ अभी सुनाइएगा, अभी रुक जाइए। उसका शुक्रिया ये है कि हम ज़बान से सच्ची बातें कहें, किसी को ना गाली दे और ना ही किसी का मजाक उड़ाए। ठीक है, हमें गाली नहीं देना चाहिए, हमें किसी कमजोर इंसान का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। मसलन खुदा ने हमें कान दिए, जिस कान क्यों दिए हमें खुदा ने? जिक्र खुदा सुनने के लिए, और जिक्र अहले बैत सुनने के लिए, और अच्छी बातें सुनने के लिए। ना कि हम किसी की अपने कानों से गीबत सुने, ना किसी के बातें भी हम छुप कर अगर सुनते हैं तो ये भी बहुत बड़ा है, गुनाह अजीम है। ना हमें किसी की चुगलखोरी करना चाहिए, किसी की गीबत नहीं करना चाहिए। अगर हमें खुदा ने हाथ दिए हैं तो हम किसी यतीम के ऊपर हमें ये हाथ सर पर रखकर उसको दुआ देना चाहिए, उसकी मदद करना चाहिए। ना कि हम ये अपने हाथों से किसी कमजोर इंसान के ऊपर हाथ उठाए, किसी कमजोर इंसान पर जुल्म करे कि अरे ये तो कुछ कहती नहीं है, इसको मारो। क्लास में जैसे ये बहुत कोई बच्चे वीक होते हैं, कोई बच्चे सीधे होते हैं, तो जो लोगों के पास ज्यादा पावर होती है, अरे हम बहुत तेज है, हम मारेंगे, लेकिन नहीं करना चाहिए, वो भी खुदा नाराज होता है। ठीक है जी कि हर नेमतों का शुक्रिया अदा करना चाहिए। अब आप लोग मुझे बताइए कि इस दुनिया में आने के बाद अल्लाह ताला ने हम पर क्या मेहरबानी की? क्या क्या मेहरबानी की, कोई बताएगा मुझे? हमें पेरेंट्स भी है। पापा खुदा ने हमारे लिए और माँ बाप को कुछ काम नहीं कर सकते थे, हमारे पेरेंट्स ने हम लोग को काम, हमारी मदद की, हमारे पेरेंट्स ने। जब हम पैदा हुए थे तो हमारी माँ ने हमारा ख्याल रखा था, और जब हमें खाना खिलाया था, और जब हम रोते थे तो हमारी माँ हमें चुप कराती थी, और जब हम थोड़े से बड़े हुए तो हम अपने खुद से चलने लगे, और हम लोग जब बड़े हुए तो खुद से चलने लग गए। खुदा ने मतलब हमारे माँ बाप के दिलों में इतनी मोहब्बत डाली कि पर हमारे माँ बाप को पता था कि हमें किस चीज की जरूरत है और किस चीज की नहीं जरूरत है। चंद नेमतों मोहम्मद हमारे लिए डाली है। खुदा की चंद नेमतों का शुमार करें, बताइए खुदा की चंद नेमतों। ज़बान, कान, पेड़ पौधे, सूरज, चांद, हमारा इमाम और मासूमीन, पंजतन, ये सब खुदा की नेमतें हैं। हमें आंखें भी देखने के लिए, हमें ज़बान भी बोलने, टीचर्स भी एक नेमत है। ज़बान का शुक्रिया हमें किस तरह अदा करना है? नमाज पढ़ के, सच्ची बातें बोल के, जिक्र खुदा करके, ना दे के, इस्तेमाल करके, हमें जो नेमत अता की है उसका सही इस्तेमाल करके, हमें भी सुनना चाहिए, उनके ऊंचे बातें सुनना चाहिए, हमारे वालिदैन की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, डॉक्टर अख्तर हसन रिजवी, नमाज पढ़ें, जी उनका भी शुक्रिया अदा करना चाहिए और उनके लिए भी दुआ करिए। सबकी मदद करनी चाहिए। टीचर्स भी हमारे लिए एक नेमत है।
چلیے ہم کلاس ختم بچے لوگ، تو آپ لوگ اب منڈے کے دن ہم ملیں گے کھانا تھوڑی نہ کھلایا نا، پانی پلائے انشاءاللہ ماں باپ کو پوچھ رہی ہے ادھر انشاءاللہ آپا فی امان اللہ آپا امان اللہ کسی نے بھی کل بتائیے بھی پانی کہا لینے کے بتایا تو اللہ کیا کہا کیوں دیا ہم لوگ کو یہاں تک آپا آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے پوچھ رہی ہوں آواز نہیں آ رہی جی چلیے رکھتے ہیں، خدا حافظ.